जिंदगी में भूल कर भी अपनी बीवी को ये एक ताना कभी ना देना। बीवी को अगर ज़िंदगी में एक मर्तबा भी आपने इस एक चीज़ का ताना दे दिया तो बीवी के दिल में तुम्हारे लिए जो इज़्ज़त है, एहतराम है, मोहब्बत है, वो ख़त्म हो जाएगी। इसलिए ज़िंदगी में कभी भूल कर भी अपनी बीवी को ये एक ताना ना देना, वरना तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। तुम्हारे घर का सुकून ख़त्म हो जाएगा, तुम्हारा हंसता बसता घर उजड़ जाएगा। वो बीवी जो तुम्हारे बच्चों की परवरिश करती है, वो बीवी जो तुम्हें बाप बनाने के काबिल बनाती है, वो बीवी जो तुम्हारे घर की रखवाली करती है, वो बीवी जो तुम्हारे लिए खाने पकाती है, वो बीवी जो तुम्हारे सुकून का ज़रिया है, अगर तुमने ज़िंदगी में कभी भी ये एक ताना उसे दे दिया तो तुम्हारी इज़्ज़त उसके दिल से निकल जाएगी। वो तुमसे मोहब्बत की बजाय नफ़रत करने लगेगी। बेशक वो उसका इजहार ना करे, लेकिन वो तुमसे नफ़रत करेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये एक ताना जो बीवी के दिल में नफ़रत की आग को भड़का देगा। क्या तुम जानते हो कि अल्फाज की ताकत तलवार से भी ज़्यादा ख़तरनाक होती है। ये एक तेज़ धार तलवार जिस्म को ज़ख्मी करती है, मगर अल्फाज वो ज़ख्म देते हैं जो कभी नहीं भर पाते, ख़ास तौर पर जब वो अल्फाज किसी ऐसी हस्ती के दिल को चीर दे जो तुम्हारी ज़िंदगी का साथी हो, जो तुम्हारे बच्चों की माँ हो, तुम्हारे दुख सुख की हमराज है, तुम्हारी खुशियों की मुहाफ़िज़ है। जी हाँ, वो तुम्हारी बीवी है जो शायद बज़ाहिर खामोश रहे, मगर उसका दिल अंदर से टूट जाता है। वो हंसती है, मुस्कुराती है, तुम्हारे लिए खाना पकाती है, तुम्हारे कपड़े संवारती है, तुम्हारे बच्चों की परवरिश करती है, मगर एक दिन अगर तुमने ज़िंदगी में भूल कर भी वो एक ताना दे दिया तो समझ लो कि तुम्हारी इज़्ज़त उसके दिल से ख़त्म हो चुकी। वो तुम्हें पहले जैसा नहीं देखेगी, वो तुम्हारी इज़्ज़त नहीं करेगी, वो मोहब्बत के बदले खामोश नफ़रत पाल लेगी और तुम्हें इसका अंदाज़ा भी नहीं होगा। ये वो अल्फाज हैं जो बीवी के दिल में ऐसा जहर घोल देते हैं कि वो ज़िंदा रहते हुए भी तुम्हारे साथ मर जाती है। वो शायद किसी को ना बताए, वो शायद चीख कर तुम पर गुस्सा भी ना करे, मगर उसका अंदर एक आग जल उठती है जो आहिस्ता आहिस्ता उसकी मोहब्बत को जलाकर राख कर देती है। वही बीवी जो तुम्हारे लिए दिन रात एक करती थी, वही बीवी जो तुम्हारी एक मुस्कुराहट के लिए दुनिया की हर तकलीफ़ बर्दाश्त कर लेती थी, अब वही बीवी तुम्हें देखकर खामोश हो जाएगी, तुमसे नज़रें चुरा लेगी, तुमसे दिल की बात कहने के बजाय अपने दर्द को अपने अंदर दफन कर लेगी। तुम समझोगे कि सब कुछ ठीक है, मगर हकीकत में तुम्हारा हंसता बसता घर बर्बादी के ढाने पर पहुंच चुका होगा। ये एक ताना वो जहर है जो मोहब्बत के जड़ों को खोखला कर देता है। याद रखो, बीवी को तकलीफ़ देना, उसके जज्बात को मजरूह करना और ख़ास तौर पर ये एक ताना देना सिर्फ तुम्हारी दुनिया बल्कि तुम्हारी आखिरत भी बर्बाद कर सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपनी बीवी के लिए सबसे बेहतरीन है। सोचो, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी के साथ हुस्न सलूक को बेहतरीन मर्द की निशानी करार दिया है, तो क्या हम इस एक ताने से अपनी बीवी का दिल तोड़कर ख़ुद को बर्बाद करने के मुर्तकिब नहीं हो रहे? ये वो ताना है जो तुम्हारी खुशियों को जड़ से ख़त्म कर सकता है, तुम्हारी अज़दवाजी ज़िंदगी को तबाह कर सकता है और तुम्हें पछतावे के सिवा कुछ नहीं देगा। क्या तुम जानना चाहते हो कि वो एक ताना कौन सा है? तो तैयार हो जाओ, क्योंकि अगर तुमने इसे अपनी बीवी को दे दिया तो तुम्हारे घर का सुकून हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, अब हम बात कर लेते हैं कि वो एक ताना जो बीवी के दिल को हमेशा के लिए ज़ख्मी कर देता है। ये कोई आम बात नहीं, ये वो अल्फाज हैं जो बीवी की रूह को चीर कर रख देते हैं, उसकी मोहब्बत को खाक में मिला देते हैं और उसे अंदर से टूट कर बिखरने पर मजबूर कर देते हैं। ये वो जुमला है जो बीवी के इज़्ज़त नफ्स को रोंद कर रख देता है, उसकी मोहब्बत को नफ़रत में बदल देता है। वो तुम्हारी अज़दवाजी ज़िंदगी को जहन्नुम बना सकता है। वो औरत जो तुम्हारी खुशी के लिए सब कुछ कुर्बान कर देती है, जो तुम्हारी औलाद को पालती है, तुम्हारे घर को संवारती है, तुम्हारे लिए अपनी नींदें कुर्बान करती है, अगर तुमने उसे ये एक ताना दे दिया तो याद रखो, वो तुम्हारे साथ रहेगी, मगर उसका दिल तुम्हारे साथ नहीं होगा। तुम्हारे माँ बाप ने तो बेहतर बहू की उम्मीद की थी। ये जुमला, ये ताना, ये तीर जैसा ज़ख्म देने वाला लफ्ज़
وہ چیز ہے جو بیوی کے دل کو ایسا زخمی کر دیتا ہے کہ وہ زندگی بھر کے لیے اس چوٹ کو نہیں بھولتی۔ جب تم اپنی بیوی سے کہہ دیتے ہو کہ میرے ماں باپ نے تم سے بہتر بہو کی امید کی تھی، تو تم در حقیقت یہ کہہ رہی ہو کہ وہ ناکافی ہے، وہ کمتر ہے، وہ اس قابل ہی نہیں کہ تم سے شادی کرے۔ یہ جملہ اس کی خودی کو، اس کی عزت کو، اس کے وجود کو رود کر رکھ دیتا ہے۔ بیوی کو یہ محسوس ہونے لگتا ہے کہ وہ اس گھر میں ایک ناکام انسان ہے، کیونکہ وہ تمہارے اور تمہارے گھر والوں کے لیے بوجھ ہے۔ یہ وہ تانا ہے جو بیوی کے دل میں شک، مایوسی اور بے بسی پیدا کر دیتا ہے۔ یہ تانا بیوی کے دل میں نفرت کو جنم دیتا ہے۔ جب بیوی کو یہ تانا دیا جاتا ہے کہ میرے ماں باپ نے تو تم سے بہتر کی امید کی تھی، تو وہ اندر سے مر جاتی ہے۔ وہ سوچنے لگتی ہے کہ وہ تمہارے لیے کیا کچھ نہیں کر رہی۔ کیا اس نے تمہیں کھانا نہیں بنا کے دیا؟ کیا اسے تمہارے بچوں کی اچھے طریقے سے تربیت نہیں کی؟ کیا اسے تمہارے گھر کو سنوارنے میں کوئی کمی چھوڑی ہے؟ پھر کیوں اس کا موازنہ کسی خیالی، نامعلوم اور غیر موجود عورت سے کیا جا رہا ہے؟ یہ جملہ اس کے اندر کی محبت کو زہر آلود کر دیتا ہے، اور پھر وہ محبت جو کبھی خوشیوں کی طرح تمہاری زندگی میں بہکتی تھی، اب آہستہ آہستہ مرجھانے لگتی ہے۔ تمہیں لگے گا کہ تمہاری بیوی بدل گئی ہے، مگر در حقیقت وہ تمہارے الفاظ کی مار سہ سہ کر اندر ہی اندر مر چکی ہے۔ یہ تانا بیوی کو نفسیاتی تکلیف میں مبتلا کر دیتا ہے۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ عورتوں کے جذبات بس وقتی ہوتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ عورت جب کسی بات کو دل میں لے لیتی ہے تو پھر اس کا وجود کا حصہ بن جاتی ہے۔ اگر تم نے بیوی کو یہ احساس دلا دیا کہ وہ اس گھر کے لیے ناکافی ہے، کہ تمہارے والدین کو اس سے بہتر کی امید تھی، تو تم نے اس کی خودی کو ہمیشہ کے لیے رون دیا۔ وہ اب ہر کام ڈر ڈر کر کرے گی۔ وہ ہر وقت یہ سوچے گی کہ تمہارے ماں باپ کو خوش کرنے کے لیے وہ کیا کرے، وہ کیسے بہتر بنے، اور یہی چیز اسے ایک نفسیاتی مریضہ بنا سکتی ہے۔ بعض عورتیں تو ایسی باتوں کے بعد ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں، اپنی خوشی کھو دیتی ہیں، اور بعض اوقات ان کی ہمت اتنی ٹوٹ جاتی ہے کہ وہ زندگی کو بے مقصد سمجھنے لگتی ہیں۔ کیا تمہیں اندازہ بھی ہے کہ تمہارا ایک جملہ کسی کو کتنی بڑی اذیت دے سکتا ہے؟ یہ تانا تمہارے ہنستے بستے گھر کو برباد کر سکتا ہے۔ یہ مت سمجھو کہ بیوی کچھ نہیں کہہ رہی، اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ خوش ہے۔ بہت سی عورتیں اپنے جذبات کا اظہار نہیں کرتی، مگر وہ دل میں ایک ٹھنڈی آگ پال لیتی ہیں۔ وہ تمہارے ساتھ رہے گی، تمہارے بچوں کی ماں ہوگی، تمہارے گھر میں رہے گی، مگر تمہارے لیے وہ جذبات اب نہیں ہوں گے جو پہلے تھے۔ پہلے وہ تمہیں اپنی جان سے بڑھ کر عزیز رکھتی تھی، مگر اب وہ تمہیں بس اپنی مجبوری سمجھنے لگے گی۔ تم شاید یہی سوچو گے کہ سب کچھ نارمل ہے، مگر حقیقت میں تمہارا گھر ایک کھوکھلے پن کا شکار ہو چکا ہے۔ تمہاری محبت اب ایک فرضی رشتہ بن چکی ہے، اور تمہارے اپنے الفاظ تمہاری زندگی کو جہنم بنا چکے ہوں گے۔ اس تانے سے بچو، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی۔ بیوی تمہاری شریک حیات ہے، وہ تمہاری غلام نہیں۔ اگر وہ تمہاری زندگی میں ہے تو یہ اللہ کی نعمت ہے، اس کا احترام کرو۔ اگر کبھی اس سے کوئی غلطی ہو جائے تو نرمی سے سمجھاؤ، مگر کبھی بھی اسے یہ احساس مت دلاؤ کہ وہ ناکافی ہے، کہ تمہارے والدین نے تمہارے لیے کسی اور کی امید لگائی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ بہترین برتاؤ رکھے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری بیوی تم سے محبت کرے، تمہاری عزت کرے، تمہاری خوشیوں میں شریک ہو، تو کبھی بھول کر بھی اس پر یہ وار مت کرنا۔ یہ تانا اس کے دل میں ایسی درار ڈال دے گا جو کبھی نہیں بھرے گی، اور پھر چاہے تم لاکھ معافیاں مانگو، وہ زخم ہمیشہ اس کے دل میں رہے گے۔ اپنے گھر کو برباد ہونے سے پہلے سنبھال لو، اپنی زبان کو قابو میں رکھو، ورنہ ایک دن تمہیں احساس ہوگا کہ تم نے سب کچھ کھو دیا، اور پھر شاید بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ کیا تم جانتے ہو کہ ایک عورت جب تمہاری زندگی میں آتی ہے تو وہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر آتی ہے؟ وہ اپنا گھر، اپنے والدین، اپنی شناخت، اپنی پرانی زندگی کو تمہاری خاطر چھوڑ دیتی ہے۔ وہ ایک نئی دنیا میں قدم رکھتی ہے جہاں اس کی سب سے بڑی امید بس تم سے ہوتی ہے۔ وہ تمہارے لیے کھانا بناتی ہے، تمہارے گھر کو سنوارتی ہے، تمہارے بچوں کو پالتی ہے، اور سب سے بڑھ کر وہ تمہاری زندگی کو خوشگوار بنانے کی ہر ممکن کوشش کرتی ہے۔ لیکن افسوس، اگر تم نے اس کی محنت کو نظر انداز کر دیا، اگر تم نے اس کے کاموں کی قدر نہ کی، اگر تم نے کبھی بھی اس کی تعریف کے دو بول نہ بولے، تو وہ اندر ہی اندر مرجھانے لگتی ہے۔ عورت کو سب سے زیادہ تکلیف اس وقت ہوتی ہے جو وہ اپنی ساری کوششیں تمہارے لیے کرتی ہے، مگر تم اس کی محنت کو محسوس نہیں کر پاتے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری بیوی خوش رہے اور تمہاری عزت کرے تو اس کے کاموں کی تعریف کرنا سیکھو۔ بیوی کے کاموں کی تعریف کرنا محبت بڑھاتا ہے۔
क्या कभी तुमने सोचा है कि बीवी रोज़ तुम्हारे लिए क्या कुछ करती है? सुबह जल्दी उठकर तुम्हारे लिए नाश्ता तैयार करती है, तुम्हारे कपड़े इस्त्री करती है, घर की सफाई में अपना वक्त लगाती है, तुम्हारे बच्चों को संभालती है और तुम्हारी सारी ज़रूरियात का ख्याल रखती है। ये सब वो किसी तनख्वाह या सिले के लिए नहीं करती, बल्कि महज तुम्हारी मोहब्बत और इज़्ज़त के लिए करती है। लेकिन जब तुम वापस घर आकर उससे कुछ सख्त बात कह देते हो, जब तुम उसकी मेहनत को मामूली समझकर नज़रअंदाज कर देते हो, तो वो अंदर से टूट जाती है। अगर तुम चाहते हो कि वो खुश रहे, तुमसे मोहब्बत करे और तुम्हारी इज्जत करे, तो उसके कामों की तारीफ करो। जब वो खाना बनाए तो कहो खाना बहुत मज़े का है, तुम्हारी मेहनत नज़र आ रही है। जब वो घर की सफाई करे तो कहो माशाल्लाह, घर बहुत साफ सुथरा लग रहा है, तुमने बहुत मेहनत की। ये छोटे छोटे अल्फाज बीवी के दिल में मोहब्बत और इज़्ज़त को बढ़ा देते हैं। याद रखो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी यही तरीका था। वो अपनी अज़वाज मुहतारात के कामों को सराहते थे और उनके साथ नरमी और मोहब्बत से पेश आते थे। तारीफ़ करने से बीवी का दिल खुश हो जाता है। कुछ मर्दों को लगता है कि बीवी के कामों की तारीफ़ करना कोई ख़ास बात नहीं, या शायद इससे उनकी मर्दानगी कम हो जाएगी, मगर हकीकत इससे बिल्कुल बरअक्स है। जब तुम अपनी बीवी के कामों को सराहते हो तो वो ख़ुद को अहम महसूस करती है। उसे लगता है कि उसकी मेहनत का सिला मिला है और वो मज़ीद मेहनत और खुलूस के साथ तुम्हारी खिदमत करती है। औरत को इज़्ज़त दो तो वो तुम्हें बादशाह बना देगी। जब तुम उसके कामों को सराहोगे तो वो तुम्हें अपना सब कुछ समझेगी, तुम्हारी इज़्ज़त करेगी, तुम्हारी हर बात मानेगी और तुम्हारी खुशी में खुश रहेगी। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बीवी हमेशा खुश, मुतमईन और मोहब्बत करने वाली रहे, तो उसकी मेहनत को नज़रअंदाज मत करो, उसके कामों की तारीफ़ करो, उसका शुक्रिया अदा करो और देखो कि तुम्हारी अज़दवाजी ज़िंदगी कितनी हसीन हो जाती है। मोहतरम नाज़रीन, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।